बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरकार की आमद मरहबा, लजपाल की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा। तमाम उशाके रसूल को 12 रबीउल अव्वल शरीफ की आमद बहुत बहुत मुबारक हो। दोस्तों, आप जहां भी हैं, जिस हालत में भी हैं, आपने क्या करना है? खुशी जरूर मनानी है, क्योंकि निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईदे रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। जी हाँ, इबलीस को तकलीफ होगी। इबलीस देखो ज़ाहिरी तौर पर सामने नहीं आता। हाँ जी, इबलीस के कारिंदे आते हैं जो वागेला करते हैं, शोर मचाते हैं। कोई कहता है जी हमने बेवाओं की शादी करनी है, आप बेवाओं की शादी कर ले इस पैसे में। कोई कुछ कहेगा, कुछ कहेगा। आपने घबराना नहीं, क्योंकि सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ तशरीफ फरमाए हमारे प्यारे बहुत ही खूबसूरत दोस्त कारी मोहम्मद सलमान सिद्दीकी साहब, जो खतीब भी है, इमाम मस्जिद भी है। तशरीफ लाएं और इसी हवाले से मीटिंग का सिलसिला जारी है। साथ में तशरीफ फरमाएं हमारे नौजवान, हमारे महबूब साथी चौधरी अब्दुल रऊफ जट साहब। आज हम मुलाकात करेंगे कारी सलमान साहब से और गुफ्तगू करेंगे रबीउल अव्वल के हवाले से कि रबीउल अव्वल क्यों मनाई जाती है, किस लिए मनाई जाती है, और इस की जो अजमत है उसका क्या मकाम है, कितनी अजमत है, और इसके फज़ाइल बरक़ात क्या क्या है। जी हाँ, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सब कैसे हैं आप? ठीक हैं सर? सब अवाम आपसे ये जानना चाहती है कि रबीउल अव्वल शरीफ है, जब से हमने होश संभाला है माशाल्लाह, पाकिस्तान की आज़ादी के दिन भी हमने घरों को सजा देखा है, और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह वक्त गुजरता जा रहा है, इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह के लोगों को ये शौर भी आता जा रहा है, और वो लोग जो हैं माशाल्लाह से आमद सरकार के हवाले से भी बेहतरीन और जबरदस्त किस्म का चरागा करते हैं। तो इस हदीस के हवाले से हमारे रहनुमाई फरमाए कि ये आमद सरकार के हवाले से चरागा करना, एक्सपेंसेस करना, ये क्या है? देखना, असल बात पता क्या है, अभी कुछ दिन पहले 14 अगस्त मनाई गई। हर पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले पाकिस्तानी 14 अगस्त बड़े शया निशान, बत्तियां भी लगाई, हाँ जी, खर्चा भी किया, चरागा भी किया, रैलियां भी निकाली। अगर आप देखें तो झंडे भी घर घर पे लगे, हाँ जी। तो किस लिए लगे? कि हमें मुल्क एक मिला। लेकिन हमें इस बात से आगाह होना चाहिए कि मुल्क किस वजह से मिला है। सुभान अल्लाह, क्या बात। ये मुल्क हमें क्यों मिला है? यानी पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जो सिर्फ और सिर्फ हजूर की वजह से मिला है। तो यानी दूसरे मानों में आप ये समझ लें कि अगर हजूर ना होते तो पाकिस्तान ना होता। बेशक हर मुल्क की एक अपनी तारीख है, और पाकिस्तान जो है उसकी बुनियाद इस हजूर की ज़ात है। सुभान अल्लाह, बेशक। अच्छा, जब हम इस बात में हिचकिचाह नहीं करते कि हम इसलिए मनाते हैं कि हमारा मुल्क है, तो फिर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वो तो पूरे जहान की जान है। बेशक बेशक। हाँ? अच्छा, कायनात का वजूद ही आपकी वजह से। क्या बात, क्या बात। अगर हजूर ना तो कायनात ना होती, तो फिर चाहे पाकिस्तानी हो या पाकिस्तान से बाहर हो, हर मुसलमान के लिए जरूरी है। और फिर देखें कि पाकिस्तान की नेमत, अच्छा, इसी तरह की बेशुमार नेमतें अल्लाह ने किसी नेमत पर ये नहीं कहा कि मैं तुम पर एहसान किया। अल्लाह करीम खुद फरमाता है कुरान पाक में, वा इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। क्या बात। यानी मेरी नेमतें तुम पर इतनी हैं, तुम उसका बदला तो क्या गिन भी नहीं सकते। लेकिन अल्लाह करीम ने लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला। सुभान अल्लाह। कि मेरा जो एहसान है मोमिनीन पर कि क्या है, मैंने अपना महबूब अता फरमाया। अच्छा, फिर दूसरी बात, आम रूटीन पे देख लें, घर में किसी के बच्चा पैदा हो तो घर वाले खुश होते हैं, उसके दाद के, नान के, मोहल्लेदार खुश होते हैं ना। बेशक। हाँ जी। हाँ, अगर दुख होता है तो मुखालिफ को होता है, यार ऐसे घर में बच्चा आ गया है, क्या मुखालिफ है घर में, ठीक है ना। क्या तो दूसरे इजहार अकीदत के लिए ये भी है, और सरकार की हदीस भी है कि अमन अहब्बा शैन अक्सर जिक्र, यानी जो जिससे मोहब्बत करता है ना वो अक्सर उसका जिक्र करता है। अब अगर इसी बात को देखें तो कुरान पाक में ना अल्लाह ताला ने, यानी कुछ लोग हैं वो सीरत तो पढ़ते हैं ना, सीरत की बात करते हैं, लेकिन
آپ کی صورت کی بات نہیں کرتا، اے آپ کی ذات کی بات نہیں کرتا، کیا بات، ٹھیک ہے نا؟ تو سیرت بعد میں، شخصیت پہلے، ذات پہلے۔ ذات ہے تو سیرت ہے، ذات نہیں ہے تو سیرت نہیں نہیں ہے۔ اچھا، اب دیکھیے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات ہے، ٹھیک ہے نا، وہ پوری کائنات کی ذات ہے، اور ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ کتنی عظیم نعمت دی ہے، اور جہاں بے شمار نعمتوں کی اللہ نے ذکر نہیں کیا، لیکن اپنے محبوب کا ذکر کیا۔ کیا اور حضور نے فرمایا کہ محبت کی علامت ہے۔ اب قرآن کو پڑھیں نا، قرآن میں صرف یہ نہیں ذکر کیا اللہ تعالیٰ نے کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے رسول کر بنا کر بھیجا، اور ان کی ڈیوٹی جو ہے وہ صرف لوگوں کو تبلیغ کرنا، ٹھیک ہے نا؟ اللہ تعالیٰ نے کبھی آپ کی زلفوں کا ذکر کیا، آہا کبھی آپ کے رخسار کا ذکر کیا، کیا بات، کبھی آپ کی کملی کا ذکر کیا، سبحان کبھی اللہ، آپ کی چادر کا ذکر فرمایا، ماشاء اللہ کبھی چلتے ہیں تو آپ کے قدموں کا ذکر فرمایا، ماشاء اللہ کبھی شہر مکہ کا ذکر کیا۔ ماشاء یعنی مقصد کیا ہے کہ کبھی معراج کا ذکر ہے، کبھی نماز کا ذکر ہے، کبھی سفر کا ذکر ہے، تو کبھی جنگ کا ذکر ہے۔ یعنی اللہ نے ہر پہلو سے کسی نہ کسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن میں اپنے محبوب کا ذکر کیا ہے۔ کیا بات، کبھی سونے، کبھی کھڑے ہو کر محبوب ساری طرح جاگتے ہو۔ تو مقصد یہ ہے، یہ محبت کی ایک علامت ہے، یعنی کیسے جانا جائے کہ حضور سے کون کتنا پیار کرتا ہے۔ کیا بات، کیا یعنی اللہ تعالیٰ کو ہمیں محبوب سے پیار ہے نا، بے شک، تو اس نے اپنے ذکر کے ساتھ محبوب کا ذکر جاری رکھا۔ ماشاء اللہ، اچھا، نماز اہم عبادت ہے، ہم نماز میں اللہ کے حبیب کا ذکر ہے، بے شک، بے شک، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے یہ عشق کی بھی نشانی ہے، محبت کی بھی نشانی ہے کہ کوئی حضور کی آمد کا ذکر کرتا ہے، سیرت کا ذکر ہوتا ہے، اخلاق کا ذکر ہوتا ہے، تو پھر خوشی تو اسی کی ہوتی ہے نا جو سجن کس کے گھر میں آئے۔ کیا بات، کیا ہاں؟ بات، کیا بات، ہاں۔ جی ماشاءاللہ ناظرین، آپ سماعت فرما رہے تھے کتنے خوبصورت انداز میں قاری صاحبان صاحب نے آمد سرکار کے حوالے سے گفتگو فرمائی اور بتایا، اور ہمارے ایمان کو واضح کر دکھایا کہ ایمان والے خوشیاں مناتے ہیں، ایمان والے، بالکل بالکل جی، واقعی صحیح کہا کہ سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ جیسے قاری صاحب فرما رہے تھے، مجھے بڑی خوشی ہوئی، آپ فرما رہے تھے کہ جب بچہ آتا ہے کسی گھر میں تو اہل خانہ کو خوشی ہوگی، پھوپھی کو، خالہ کو، چچا کو، چچی کو، بہن بھائیوں کو۔ اگر کسی کو دکھ ہوگا تو مخالف کو ہوگا۔ ظاہر ہے اللہ کریم نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا فرمایا، تخلیق ہے، مخلوق ہے، اللہ خالق ہے، شرک نہیں ہے۔ خوشی انہی کو ہوگی جو اہل ایمان، اہل محبت ہوں گے، اور دکھ کن کو ہوگا؟ سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، اسلام زندہ باد۔